अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप अच्छे होंगे और यकीनन आप हैरान भी होंगे और थोड़े से परेशान भी हो रहे होंगे कि क्या वजह है मैं आपसे तकरीबन एक हफ़्ता या 10 दिन हो गए हैं कोई बातचीत नहीं कर सकी, कोई आपको व्लॉग जो है वो बनाकर अपलोड नहीं कर सकी। इसकी वजह मैं आपको बताऊं, ये तो अब वजह बहुत बैकग्राउंड में चली गई इसकी, तो अब मुझे इतनी कोई वो सच परेशानी नहीं है। बस आपकी दुआओं से हफ्ते भर की स्ट्रेसफुल क्या कहना चाहिए टाइम के बाद अब अल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआओं की वजह से हालात बिल्कुल ठीक हो गए हैं। पिछला हफ्ता बहुत ही परेशान कुन स्ट्रेसफुल गुज़रा, लेकिन मैं आपको क्या बताऊं कि इस पूरे टाइम में मैं आपको याद रखे रही और मैं ये सोचती रही कि आप परेशान होंगे कि मैं आपसे क्यों नहीं एड्रेस कर रही। तो इसकी वजह ये थी कि मेरे हब्बी की तबीयत ठीक नहीं थी, उनका एक छोटी सी सर्जरी हुई, 2-3 दिन हॉस्पिटल में भी रहना हुआ और बस इसी क्या कहना चाहिए घर हॉस्पिटल देखभाल ये वो इस सारे मतलब क्या कहना चाहिए मसरूफ़ियत की वजह से मैं ऐसा नहीं कर सकी, आप लोगों से कोई एड्रेस नहीं कर सकी। अब आपकी दुआओं से, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की मर्ज़ी से अल्लाह ताला ने सब ठीक कर दिया है। परेशानी जो है वो जो थी वो गुज़र गई। कौन इंसान है, अभी पिछले दिनों मेरा एक इंटरव्यू हुआ था टीवी पे, और टीवी की जो कंपेयर थी उन्होंने पूछा आपकी शक्ल देख के लगता नहीं है कि आपको ज़िंदगी में कभी कोई परेशानी आई होगी या आपने कभी कोई परेशानी का सामना किया होगा। मैंने जवाब दिया कि दुनिया में कौन सा इंसान है, बादशाह से लेके फ़कीर तक, कोई ऐसा बंदा है जिसकी ज़िंदगी में कभी कोई परेशानी ना आई हो। परेशानियाँ छोटी मोटी छोटी बड़ी परेशानियाँ हर इंसान की ज़िंदगी में आती रहती हैं। तो जनाब इस तरह एक हफ़्ता मेरा भी कुछ ऐसा ही गुज़रा, लेकिन अब अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है। मेरे हबी जो हैं बिल्कुल ठीक ठाक होके घर भी आ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज मैंने सोचा कि मैं आपको बता दूं कि मेरी गैर हाज़िरी जो थी वो इस हाथ की वजह से नहीं थी, बल्कि माय डियर हबी जो है ना वो कुछ उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से मैं आपसे इतने दिन कोई बात नहीं कर सकी। तो जब मैं उनके पास हॉस्पिटल में थी ना, तो मैंने एक मेरे पास वहाँ पे क्या था, कोई किताबचा सा पड़ा हुआ था या पता नहीं कुछ इस तरह की चीज़ थी, उस पर से मैं पढ़ रही थी तो मुझे बड़ा उस वक्त अच्छा लगा और मैंने सोचा कि मैं जब भी आपसे बात करूँगी, आपसे मुखातिब होंगी, तो मैं आपको भी बताऊँगी कि कितनी अच्छी सी चीज़ है जो मैंने पढ़ी और मैं अब आपको बता रही हूँ कि वो चीज़ क्या थी। वो थी अल्फाज का जादू। जी हाँ, जब इंसान आपस में बिल्कुल बोलचाल नहीं कर सकते थे, कोई ज़बान नहीं थी, कोई लैंग्वेज नहीं थी, कोई कुछ नहीं था, इशारों की ज़बान में बात किया करते थे। इशारों की ज़बान में अपना जो भी उनका मुतालबा कह लो, जो भी कुछ था वो इजहार था वो किया करते थे। उसके बाद पत्थरों के ऊपर कोयलों से तस्वीरें बना के एक दूसरे को अपना मतलब बयान करते थे, अपना जो भी उनका मतलब आइडिया होता था वो एक दूसरे से एक्सचेंज करते थे। उसके बाद फिर पत्थरों पे कंधा करके वो अल्फाज को दूसरों तक ना सिर्फ पहुंचाने लगे, बल्कि हज़ारों साल तक वो पत्थर कंधा शुदा उस ज़माने की तहरीर को हम तक पहुंचाते रहे। ठीक है। और जनाब जी फिर ये है कि इंसानी ज़िंदगी को संवारने और माशरे में खैर फैलाने के लिए अल्फाज बहुत मुस्बत किरदार अदा करते हैं। ये चंद छोटी छोटी चीज़ें जो है ना मैंने उस किताबचे में से नोट की और जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अच्छा, अल्फाज की कई इक़साम हैं। अब आप सुनिए ज़रा अल्फाज की इक़साम। मेहरबान अल्फाज, इज़्ज़त व तौक़ीर के हामिल अल्फाज, सख्त तुर्श अल्फाज, प्यार भरे अल्फाज, नफ़रत भरे अल्फाज, मिज़ाह भरे अल्फाज, तहरीक दिलाने वाले अल्फाज, खुशी भरे अल्फाज, ताकतवर अल्फाज, लागर अल्फाज, ये तमाम तर अल्फाज अपने अंदर पूरे मायने रखते हैं। ठीक, इंसानी ज़िंदगी में अल्फाज
عظیم ترین قوت ہیں۔ جب تک انسان زندہ رہتا ہے الفاظ بھی زندہ ہوتے ہیں۔ الفاظ اور زندگی کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ الفاظ قوت کا سرکش گھوڑا بن سکتے ہیں اگر آپ ان کو کنٹرول نہیں کرتے تو۔ الفاظ میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ جتنی ایک سرکش گھوڑے میں طاقت ہو سکتی ہے، الفاظ میں اتنی طاقت ہوتی ہے جب تک کہ آپ الفاظ کو کوئی لگام نہ دیں، کوئی ان پہ کنٹرول رکھنے کی طاقت نہ رکھتے ہوں۔ اور یہ طاقت آپ کے اختیار میں ہے کہ اسے آپ لگام ڈال کر رکھتے ہیں یا اسے کھلا چھوڑ دیتے ہیں۔ کچھ لوگ جو منہ میں آئے بول دیتے ہیں اور کچھ لوگ سوچ سمجھ کے بولتے ہیں، خوبصورت الفاظ بولتے ہیں، پیارے الفاظ بولتے ہیں، اور ان کے الفاظ جو ہیں وہ دل میں اتر جاتے ہیں۔ ہم الفاظ کے ذریعے ہی محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ ماں اپنے بچے سے جب پیار کرتی ہے تو الفاظ چاہے ٹوٹے پھوٹے کیوں نہ ہو، چاہے وہ کس طرح کے الفاظ ہوں، اپنے پیار کا اظہار اپنے بچے سے وہ ٹوٹی پھوٹی الفاظ لینگویج میں اظہار کرتی ہے۔ محبوب اپنی محبوبہ سے پیار بھرے الفاظ بولتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے نا کہ یہ میرے سے کتنا پیار کرتا ہے یا اس کے دل میں میری کتنی عزت ہے، ٹھیک ہے۔ حتیٰ کہ خدا سے بھی محبت جو ہے نا الفاظ ہی کے ذریعے ہوتی ہے۔ آپ چاہے آواز سے نہ بولیں، لیکن جب آپ خدا کے حضور دعا مانگتے ہیں تو اپنے دل کی گہرائیوں سے دعا مانگتے ہیں، اور یہ سم ٹائمز دل کی گہرائی اتنی دور تک چلی جاتی ہے کہ وہ آنسو بن کر آپ کی آنکھوں سے بہنے لگتی ہے، آپ کی آنسو بن کر آپ کے گالوں پہ بہنے لگتی ہے۔ اور یہ الفاظ ہیں جو آپ کے دل میں خدا کی محبت کو ٹوٹ ٹوٹ کر بھرتے ہیں۔ جو آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو وہ پھر قبولیت کا درجہ حاصل کر لیتے ہیں۔ وہ الفاظ، یہ الفاظ ہیں جن سے لوگ نفرت کے تیر چلاتے ہوئے مخاطب کا کلیجہ چھلنی کرتے ہیں۔ کچھ لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں کہ آؤٹ آف جیلسی کوئی ایسا لفظ بول دیں گے کہ سننے والے کا کلیجہ چھلنی ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کا توڑ کیا ہے؟ ایسے لوگوں کا توڑ ہے کہ آپ ان کو مسکرا کے دیکھیں، ان کی طرف مسکراہٹ بھیجیں تاکہ وہ خود اپنے دل میں تاسف کریں، محسوس کریں کہ میں نے تو اس پہ تیر چلایا ہے ترش الفاظ کا اور یہ مجھے ریٹرن میں مسکراہٹ دے رہا ہے، تو شاید اس کے دل کو بدلنے کا موقع مل جائے، ٹھیک ہے۔ الفاظ ایک سمندر ہیں جس میں غوطہ زن ہو کر محبت کے موتی نکالے جاتے ہیں۔ یہ الفاظ ہیں جو دوسروں کے دل پر مرہم کا کام دیتے ہیں، اور یہ الفاظ ہیں جو دوسروں کے دل کو جلا کر راکھ کر دیتے ہیں۔ اور ہمارے پاس الفاظ کی یہ طاقت ہے کہ ہم جب دل چاہے کسی کا بھیجا ہوا تیر اس کی طرف لوٹا سکتے ہیں۔ جی، الفاظ کے اوپر اتنا خوبصورت آرٹیکل جو تھا نا، آرٹیکل کہہ لیں یا جو نصیحت آموز مضمون تھا، وہ مجھے بہت اچھا لگا، اور اس میں سے یہ چند چیزیں جو میں نے یاد کیں اور پھر میں نے ان کو نوٹ کر لیا، میں نے سوچا کہ یہ خوبصورت تحریر میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں۔ اور آپ کی دعاؤں کا، آپ کی محبتوں کا، آپ کے پیار کا بہت بہت شکریہ۔ یہ آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ میرے ہاتھ کافی حد تک امپروو ہو چکا ہے، اور میرے جو نی کی پین ہے وہ بھی کچھ بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ فزیوتھیراپی وغیرہ اس پہ میں نے کرائی ہے، جس سے کافی امپرومنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سب آپ کی دعائیں، آپ کا پیار، آپ کی محبت، آپ کی اپریسیشن ہے، جس کی وجہ سے میں آج آپ کے سامنے آپ کا شکریہ ادا کر رہی ہوں۔ اور میرے ہبی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب بالکل ٹھیک ہیں۔ ایک چھوٹی سی سرجری تھی، آپ کو پتہ ہے سرجری تو سرجری ہوتی ہے، چاہے چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو، لیزر کے ساتھ چھوٹی سی سرجری ان کی تھی، تو اس سے الحمدللہ وہ اب بالکل صحت یاب ہیں۔ آپ دعائیں کرتے رہا کریں، پیار بھرے الفاظ میرے لیے لکھتے رہا کریں، تو میں ہمیشہ آپ سے مخاطب رہوں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ہی اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔